अस्सलाम वालेकुम जी, वेलकम टू नौशीन तारिक ऑफिशियल। व्यूवर्स, अब तक जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के मवाक़से की जो तलवार थी वो उनके सर पर लटक रही थी, लेकिन अब फ़ैसला हो गया है, ये तलवार उनकी गर्दन पर गिर चुकी है और ये जल्द उनको काट डालेगी, यानी उनका अंजाम इबरतनाक बना देगी। कैसे, ये मैं अपनी वीडियो में आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ। जनाब, अमेरिका के ईवानी नुमाइंदगान ने ये फ़ैसला कर लिया है कि डोनाल्ड ट्रंप साहब का मवाक़सा किया जाएगा, यानी उनकी इम्पीचमेंट होगी। ये मवाक़सा क्या है और ये इम्पीचमेंट क्या है जनाब? तो ये मवाक़सा और ये इम्पीचमेंट वो अमल है जिसमें कानून साज असम्बली, यानी जैसे कि हमारे यहाँ कौमी असम्बली है जहाँ पे कानून साजी का अमल किया जाता है। हुकूमत अवाम के जो नुमाइंदगान जो मुंतखब होकर वहाँ पर आते हैं वो कानून साजी करते हैं। तो इसी तरीके से अमेरिका का जो कानून साजी का एक वो है ईवानी नुमाइंदगान, वहाँ पर जब भी किसी पब्लिक होल्डर ऑफिसर पर या गवर्नमेंट ऑफिसर पर कोई इल्ज़ाम लगता है तो उसको जो है वो अकाउंटेबल बनाया जाता है, उस पर उन इल्ज़ामात की जांच पड़ताल की जाती है और फिर उसके बाद जी फैसला किया जाता है कि आइदर इस गवर्नमेंट ऑफिशियल का या पब्लिक होल्डर ऑफिशियल का को रहना चाहिए या नहीं रहना चाहिए, और उस पर जो है वो उसकी जो पॉलिटिकल डेस्टिनी होती है वो या जो भी होती है वो डिपेंड कर रही होती है। अमेरिका में भी मवाक़सा या अदम एतमाद आप कह लें, इसको जो तहरीक अदम एतमाद हमारे यहाँ कहा जाता है, वो कोई नई बात नहीं है और ट्रंप साहब के लिए तो बिल्कुल भी नई बात नहीं है, क्योंकि ये उनका सेकंड टाइम मवाक़सा होने जा रहा है। तो जनाब, अमेरिका में ये है कि जब आप किसी भी पब्लिक होल्डर का या ऑफिशियल गवर्नमेंट ऑफिशियल का मवाक़सा करते हैं तो उसके लिए बाकायदा हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव से मंजूरी लेनी पड़ती है और ये मंजूरी वोटिंग के अमल के ज़रिए सामने आती है। ट्रंप की इम्पीचमेंट की जब तहरीक पेश की गई और अदम एतमाद की उनके ख़िलाफ़ इम्पीचमेंट का आइडिया सामने आया तो वोटिंग का अमल हुआ और वोटिंग के अमल में जो है वो रिपब्लिकन के जो वोट थे वो टोटल 211 वोट थे, यानी उनकी अपनी पार्टी के 211 वोट थे, जिसमें से 197 वोट जो हैं वो ट्रंप के हक़ में आए कि इनका मवाक़सा नहीं होना चाहिए, और जबकि 10 जो वोट ऐसे थे उनकी अपनी ही पार्टी के जो उनके ख़िलाफ़ आए, उनकी पार्टी के ही 10 वो लोग थे जिन्होंने कहा कि इनका मवाक़सा होना चाहिए, जबकि 4 लोग ऐसे थे रिपब्लिकन के जिन्होंने वोट डाला ही नहीं है। जबकि डेमोक्रेट्स में तकरीबन सभी ने जो है वो डोनाल्ड ट्रंप के ख़िलाफ़ जो है वो वोट दिया और उनके मवाक़से के हक़ में यानी वोट दिया, इनके इम्पीचमेंट के हक़ में। इस तरह टोटल 232 जो वोट हैं वो ट्रंप के ख़िलाफ़ आए हैं और 197 वोट हैं वो उनके हक़ में आए हैं। और अब जी फाइनल हो गया है कि ट्रंप साहब का मवाक़सा किया जा रहा है, उनकी इम्पीचमेंट की जा रही है होगी, और आप कह सकते हैं कि अब वो बिल्कुल जो 5 दिन की दूरी पर है उनके नए सदर की तकरीब खल्फ़बरदारी, और उससे पहले इस तरह से जो है वो अमेरिका के सदर की इम्पीचमेंट और मवाक़सा जो है वो आई थिंक सो एक अमेरिका के लिए भी इंतहाई एम्बारसिंग सिचुएशन है, आप कह सकते हैं सदर ट्रंप के लिए तो इंतहाई एम्बारसिंग सिचुएशन है। लेकिन जनाब, दूसरी तरफ अगर मैं आपको ये बताऊँ कि अमेरिका जो खुद को जो है बड़ा जमहूरियत का चैम्पियन कहता है और फ्रीडम ऑफ स्पीच की बात करता है, बड़ा सेकुलर होने की बात करता है, वो अपने मुल्क में कैसे कानून को लागू करवाता है, वो कैसे एक प्रेसिडेंट को भी इजाज़त नहीं देता कि वो कुछ भी कहकर आवाम को उकसाए और जिससे अफरा तफरी हो, जिससे तशद्दुद की लहर हो या किसी भी तरह का कोई जानी या माली नुकसान हो या किसी भी इदारे पर जो है कि सॉवरेनिटी पर जो है वो क्वेश्चन मार्क उठे। तो ये अमेरिका ने एक मिसाल कायम की है जनाब। और मैं आपको यहाँ ये भी बताऊँ कि जो सदर ट्रंप हैं वो अमेरिका की हिस्ट्री में वो पहले सदर हैं जिनकी ये दूसरी बार इम्पीचमेंट होने जा रही है। जी हाँ जनाब, पहली बार उनकी इम्पीचमेंट हुई थी, यूक्रेन का इशू था एक, वो इशू खुद अपने अंदर एक बहुत डिटेल रखता है। यहाँ मैं इसको मुख्तसर करके बताऊँगी कि फ़ौजी इमदाद के मामले पर यूक्रेन के साथ जो उनका मामला था उस पर उनकी बहुत काफ़ी तनकीद की गई और इस सिलसिले में उन्होंने जो है वो काउंटर में बाइडेन और उसके बेटे पर भी काफ़ी एलिगेशंस भी लगाए। लेकिन हमने देखा कि दिसंबर 2019 और जनवरी 2020 में जो है वो ट्रंप का मवाक़सा किया गया, उनको मवाक़से का सामना करना पड़ा और बिल्कुल ठीक 1 साल बाद आज जनवरी 2020 में दोबारा उनका मवाक़सा होने जा रहा है। और ये अमेरिका के पहले सदर हैं जिनको आई थिंक सो ये एजाज़ हासिल है। और जो एलिगेशन है, जो मवाक़से या इम्पीचमेंट का कोर आप कह सकते हैं कि जो इल्ज़ाम एलिगेशन है वो यही है कि जनाब कि डोनाल्ड ट्रंप साहब ने जो है वो अपने हामियों से चंद ऐसे ज़ुबानी जुमले इस्तेमाल किए हैं जिसकी वजह से उन्होंने उनके सेंटिमेंट्स को उभारा है, उकसाया है और वो उसके नतीजे में
جو ہے وہ امریکہ کی جو جمہوری علامت ہے یعنی کیپٹل ہل اس پر چڑھ دوڑے، تشدد ہوا اور اس میں 4 افراد کی جانیں بھی گئیں، بہت سے لوگ زخمی بھی ہوئے، ایک خاتون کو بھی گولی لگی. سو امریکہ اس چیز کو بالکل برداشت نہیں کرتا، امریکن اس کو بالکل پسند نہیں کرتے اس چیز کو، چاہے ان کا صدر ہی کیوں نہ ہو. سو انہوں نے جو ہے وہ ٹرمپ صاحب کو جو ہے وہ بالکل ابھی 5 دن کی دوری پر ہے ان کے جو ان کا صدارتی عہدہ ہے، ان کو ویسے ہی یہ صدارتی جو ذمہ داریاں تھیں وہ بائیڈن کو سونپ دینی تھی اس سے پہلے. اب ان کا جو ہے وہ ایسا ہی شرمناک انجام کیا جا رہا ہے صرف اس وجہ سے کہ انہوں نے امریکہ کی جمہوری علامت یعنی کیپٹل ہل پر دھاوا بلوانے کے وہ ذمہ دار ہیں. آپ کہہ سکتے ہیں کہ ٹرمپ کی یہ ایک انتہائی شرمناک جو ہے وہ اینڈنگ ہوگی اور البتہ بائیڈن کی ایک اچھی شروعات اس کو کہا جا سکتا ہے. امریکہ کے آرٹیکل 25 میں جو ہے وہ مواخذہ کس طریقے سے ہوتا ہے اور کس بنیادوں پر ہوتا ہے اس کی پوری ڈیٹیل موجود ہے، لیکن جو دھنگا مشتی اور لوگوں کو اکسانا اور تشدد جو یہ الزام ہے یہ ان کی امپیچمنٹ کے لیے کافی سمجھا جا رہا ہے. یہاں میں آپ کو بتاؤں کہ امریکہ جیسے ملک میں ان کا صدر بھی اگر لوگوں سے چند جملے بول کر کوئی ایسا واقعہ کریٹ کرنے کا ذمہ دار بن جاتا ہے تو اس کو کیسے اکاؤنٹیبل کر دیا جاتا ہے اور کیسے جو ہے وہ تاریخ میں ایک ایگزامپل کوٹ کر دی جاتی ہے تاکہ کوئی اور کبھی بھی اس طرح کا جو ہے وہ عمل نہ کر سکے. کیونکہ امریکن سمجھتے ہیں کہ ان کی جانیں، ان کی اداروں کی سوورینٹی بہت امپورٹنٹ ہے اور کوئی بھی اس کو ہاتھ میں نہیں لے سکتا. اگر میں اس کو کمپیریزن کروں ہمارے ملک سے یعنی کہ پاکستان سے، تو اسلامی جمہوریہ پاکستان میں جمہوریت کے علم بردار تو بہت ہیں، جمہوریت کے حق میں نعرے لگانے والے بھی جناب بہت ہیں، اور اس وقت پی ڈی ایم جمہوریت کے نام پر ہی ایک جو ہے وہ تماشا کریٹ کیے ہوئے ہیں. لیکن ہے کیا کہ یہاں پہ جو ہے کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. جی ہاں، ہمارے ملک کی ہسٹری رہی ہے جی جناب، پارلیمنٹ پر بھی حملہ ہو چکا ہے، سپریم کورٹ پر بھی پتھراؤ ہو چکا ہے، اور تو اور پچھلے دنوں مریم نواز صاحبہ جب نیب حاضر ہوئیں تو میں نیب لیگی کارکنان نے نیب پر بھی جو ہے کہ عمارتوں کو بھی توڑ پھوڑ کا نشانہ بنایا اور بہت وہاں پہ بھی دنگا مشتی کا ایک سما دیکھا. نواز شریف صاحب بیرون ملک بیٹھ کر جو ہے وہ عوام کو فوج کے خلاف اکسا رہے ہیں، اداروں کے خلاف بات کر رہے ہیں، اور مولانا صاحب نے بھی جو ہے وہ اپنے ریلیز میں اور اپنے جلسوں میں جو ہے وہ جی ایچ کیو پر چڑھائی کے جو ہیں وہ باتیں کی جا رہی ہیں. مگر کیا ہے، کوئی پوچھنے والا نہیں ہے. اور اگر کوئی پوچھتا ہے، کوئی ان کو آڑے ہاتھوں لیتا ہے تو ان کا یہ رونا ہوتا ہے کہ جی ہمیں سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے، ہم سے سیاسی انتقام لیا جا رہا ہے. یہاں پہ یہ چیز آ جاتی ہے. ہم نے اپنے ملک میں بہت تشدد اور بہت پولیٹکس کے نام پر بہت افراتفری اور وہ دیکھا، لیکن کبھی بھی کسی بھی گورنمنٹ آفیشل کو، کسی بھی پبلک ہولڈر آفیشل کو اکاؤنٹیبل نہیں بنایا گیا. ایسی کوئی مثال قائم نہیں کی گئی. یہی فرق ہے جناب ہم میں اور امریکہ میں. وہاں پہ قانون ہے، وہاں پہ جمہوریت کی ڈیفینیشن کچھ اور ہے. ہمارے ملک میں قانون نہیں ہے، اس لیے ہمارے یہاں جمہوریت کی ڈیفینیشن بھی کچھ اور ہے. بہت ڈفرینس ہے. آپ دیکھ لیں کہ کس طریقے سے امریکہ نے صرف 5 دن رہ گئے ہیں جناب، صرف 5 دن بعد جو ہیں بائیڈن امریکہ کے نئے صدر ہوں گے اور ٹرمپ جو ہیں وہ اس کے ایکس صدر ہوں گے. لیکن انہوں نے بائیڈن کی حلف برداری سے پہلے ہی کیسے ٹرمپ کو امپیچمنٹ کی تحریک لا کر، امپیچمنٹ کر ایک مثال کوٹ کی ہے پوری دنیا کے لیے کہ دیکھیں امریکہ کے قانون کو، امریکہ کی سوورینٹی کو، امریکہ کے اداروں کو کوئی بھی، ایون ان کا صدر، ان کا وزیر اعظم، کوئی طاقتور شخصیت بھی جو ہے وہ نقصان نہیں پہنچا سکتی. اور اگر پہنچائے گی تو پھر اس کا ایسے ہی مواخذہ کیا جائے گا، اس کو ایسے ہی ذلت اور رسوائی کے ساتھ جو ہے وہ عہدے اور اپنے کیریئر سے ہاتھ دھونا پڑے گا. اپنی آراء کا اظہار ضرور کیجیے گا، اور اگر آپ نے اب تک میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو پلیز ڈو سبسکرائب. تھینک یو ویری مچ.